वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराएं। आप इस वक्त मौजूद हैं मानसरा की एक बड़े मिलनसार शरीफुल नफ्स दरवेश शख्सियत और एक नदर साफ़ी मीर अब्दुल गुज़ार साहब के साथ मौजूद है। मीर अब्दुल गुज़ार साहब जो है पिछले 30-32 साल से साफत की दश की खाक छान रहे हैं। मिडिल क्लास से इनका ताल्लुक है, आज़ीम में है और सेल्फ मेड शख्सियत है। आज तक इनके दामन पे दब्बा नहीं है तो ये नहीं कह सकता कि मीर अफजल साहब ने मेरी इज्जत उछाली है, तो ये नहीं कह सकता मीर अफजल साहब ने मुझे ब्लैकमेल किया है, तो ये नहीं कह सकता मीर अफजल साहब जो है उन्होंने मुझे बेचा है, तो ये नहीं कह सकता कि मीर अफजल साहब ने साफत भेजी है। अब मीर अफजल साहब की इस 32-30 साल साफत को सलाम पेश करते हैं। और मीर अफजल साहब आपका बहुत शुक्रिया। बहुत बड़ा अरसा होता है, इस अरसे में एक बच्चा जवान हो कि उसकी शादी हो जाती है और उसका बच्चा भी हो जाता है, तो एक बड़ी जिंदगी आपने वक्फ की है। तो इस जिसको कहते हैं गुलजार तो नहीं कह सकते, ये खार में किस तरह है जी? बहुत शुक्रिया दुआ न्यूज का मुश्ताक आज़ाद साहब, आपकी स्ट्रगल और आपकी खिदमत अपने हल्के अवाम ज़िला हज़ारा अवाम के लिए देखता हूँ, मुझे बड़ी खुशी होती है। और आपने मुझे इस काबिल समझा और अपने खूबसूरत अल्फाज से मेरी हौसला अफजाई करते हुए मेरी तारीफ कर दी। यही मेरी बहुत बड़ी जो है खुशी थी, ख्वाहिश थी कि कोई होगा, कोई ऐसा वक्त आएगा कि मुझे मेरे दुखों का, मेरी मेहनत का सिला मिलेगा, जो आपके मुंह से निकले हुए अल्फाज ने मुझे जो थकावट थी वो मेरी कम कर दी। आपकी बात करता हूँ नाज़रीन, बाखुदा मैं बिल्कुल दिल से कह रहा हूँ, 30 साल और 30 साल के बाद आप इनका दफ्तर देखें तो एक आम सा दफ्तर है। ये इस बात की दलील है कि ये मेहनत कर रहे हैं, ये सच कह रहे हैं। अगर हमारी भी 29 साल का साफत का तजुर्बा है, अगर ब्लैकमेलिंग 2 नंबरी करते तो ये पूरा प्लाजा जिसपे ये बैठे हुए नाज़रीन ये मीर अब्दुल गुज़ार का होता, लेकिन इस वक्त इनके चेहरे पर ये बशात ना होती, इनके चेहरे पे ये नूर ना होता, ये सादगी ना होती और ये इत्मीनान ना होता। मैं दिल से आपका कदर करता हूँ और आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आप जैसे लोग जो है उन्होंने अच्छाई को कायम रखा, अच्छे प्रोफेशन को कायम रखा। आपको देख के बेशुमार लोग जो है वो साफत की जानिब आ रहे हैं और इंशाल्लाह आएंगे। बस वही बात है जो आपने मेरी सवालों का जवाब भी दे दिया। असल बात यह है कि मेरा ताल्लुक इंतहाई मिडल और मुतवस्सित तबके से है। स्टार्ट मैंने अपना बेसिकल अपने बच्चों की रोजी रोटी और परवरिश के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जब उस वक्त थे मियां नवाज शरीफ 92 में, उनकी एक येलो कैब स्कीम चली, वहां से किया। तो जब मैं गाड़ी का स्टार्ट लेकर सवारियां एयरपोर्ट से मानसरा के लिए आता था तो रास्ते में मुझे पुलिस बड़ी डिस्टर्ब करती थी। तो फिर मैंने सोचा कि देखिए ये पुलिस वाले मुझे ब्लैकमेल क्यों कर रहे हैं। उसके लिए फिर मैंने किसी से पूछा कि इन पर भी कुछ चेक बैलेंस, उन्होंने कहा कि इन पर सिर्फ जर्नलिस्ट ही हो सकती है। तो उसके लिए मेरे पास थोड़ी बहुत ही तालीम थी, तो उस वक्त मैंने इसका आगाज किया। नदाए वक्त एक अखबार था रावलपिंडी में, वहां से मैंने उसका स्टार्ट किया। खबरें जब लिखना शुरू की तो फिर उसी के साथ मैंने एयरपोर्ट पर एक तंजीम बनाई येलो कैब ऑनर एसोसिएशन की। वहां से कामयाबी के बाद मानसरा हुआ, यहाँ पर येलो कैब ऑनर एसोसिएशन 1993 में बनाई, उसका मैं सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन रहा। अब मैं जनरल सेक्रेटरी अब भी हूँ। उस टैक्सी को मैंने 18 साल अपने बच्चों की रोजी रोटी के लिए इस्तेमाल किया और उसी से मैंने साफत का आगाज किया। जान जाता था, मुझे जो चीज नजर आती थी उसको मैं उस वक्त प्रिंट में गया था, जब उसमें लाता था उस पर एक्शन होता था, औकाम तक बात पहुंचती थी। इससे मेरी शोहरत भी बड़ी, बुजुर्गों का मैंने साथ किया, वहां से देते थे यहाँ तक पहुंचा। जब दौर आया 2000 में सोशल मीडिया का 10 में शुरू किया मैंने अपना सोशल मीडिया का पहला पेज जो बनाया वो 2010 में बनाया। 2005 के ज़लज़ले में फॉरन के साफी आए, सरदार यूसुफ साहब के साथ में जिला नाज़िम के साथ एज ए प्रेस सेक्रेटरी था, तो वहां से मुझे उन्होंने सोशल मीडिया का उनसे मैंने सीखा, BBC के नुमाइंदों से सीखा, खबरें सीखी। पहले मेरे पास कुछ भी नहीं था, कुछ डरता नहीं था। खबरें ऐसी, वो BBC वाले ने कहा कि आप साथी है ही नहीं है, जब आपको खबर चैलेंज नहीं होती, आपको अदालत नहीं जाना पड़ता तो आप साथी नहीं। मैंने कहा उसके लिए क्या करना है? उसने कहा खबरें लिखो, बड़ों के खिलाफ, जालिमों के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ लड़ो। तो फिर मैं जुल्म के खिलाफ लड़ा और मैदान में आया। फिर मेरी खबरें साइबर में भी गई, कोर्ट में भी गई, चैलेंज भी हुई, मुकदमे भी जीते। आज भी मेरे कई मुकदमा ज़ेर समाअत अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे बड़ी पहले नोटिस आता था, मुझे नींद नहीं आती थी, अब नोटिस आता है, मैं कैरी कर रहा हूं। अच्छा, सबसे पहले जब खबर छपी आपकी जी और आपके ख्वाहिश के मुताबिक छपी और जो आपने अखबार उठाया और आपकी खबर आई, आपकी डेडलाइन आई, तो क्या फीलिंग थी? यकीन जाने जी, मैं
सारा दिन उसको बार बार पढ़ता था और लोगों को दिखाता था, देखेंगे इतनी बड़ी खबर मेरी छपी, फिर मैं तारुफ कराता था, फिर मैं खुश होता था कि जी मेरी खबरें छपती हैं, ये किस तरह होती है। ये जज्बात थे मेरे आगे चलते गए। जब मेरा फिर तारुफ बढ़ता गया, लोग मुझे खबरें देते गए, खबरें मुतनाज़ होती गई, फिर मैं इतना आगे चला गया कि मैं उसको फिर अपना शुगर मेरा समझ रहा कि जब तक मेरी किसी के साथ बहस ना हो, असल बात तक ना पहुंचे, तो फिर मैं उसमें लोग मुझे मसीहा समझने लग गया, अपनी बातें शेयर, ज्यादातर लोग खुफिया मुझे इन्फॉर्मेशन देते। चलो, सबसे अहम खबर शुरू के दौर में, या वो पहली खबर जिससे इंतजामिया हिलचुल हो गई हो, जिससे आपने महसूस किया हो कि यार मेरी जान को भी खतरा है, आपने महसूस किया कि यार ये मैंने क्या कर दिया, सही किया गलत किया, वो खबर कौन सी थी? वो एक पॉलिटिकल एजेंट था जी, वो पेशावर में किसी जगह उसकी ड्यूटी थी और मानसरा में उसका भाई था, उसकी एक ट्राली थी सीमेंट की, वो पकड़ी गई तो वो जली। तो उसकी खबर मैंने उस वक्त तो प्रिंट मीडिया था, दूसरा नहीं था, शुमाल में खबर मैंने की, उन्होंने मुझे बड़ी ऑफर की इस खबर को न करें, हमारा बड़ा नाम है, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। फिर वो जो हमारा चीफ एडिटर था, अल्लाह उसको जन्नत में जगह अता फरमाए, पाशा साहब बड़ा जरूरतमंद था, तो उसने मेरी खबर को छाप दिया। मुझे 50,000 रुपए की ऑफर हुई थी उस वक्त जी, उस वक्त ये 5 लाख तक, अगर आपके तो 5-10 लाख की हुआ। जी बिल्कुल। उन्होंने कहा ये ले ले खबर, आपको क्या मिलेगा। तो फिर मैंने खबर उसको ब्रेक कर दिया, लिख गई हेडलाइन जब छपी, उस पर फिर उसका मुकदमा दर्ज हुआ, फिर आगे की समझने लगा, खबर ऐसी गई। उसके बाद फिर मेरी काफी आगे रसाई चली गई, फिर इंतजामिया में पता चल गया कि ये बंदा खबरें रोकने वाला नहीं है, चलाने वाला। अच्छा, आपकी एक डीपीओ डीसी के साथ एक मशहूर वाकया हुआ, एक तनाज़ा हुआ, बिल्कुल, एक खबर बहुत ज्यादा चला जी, कुछ लोग आपके साथ रहे, कुछ आपके खिलाफ भी हुए, साथी आपके साथ भी हुए, कुछ साथी आपके खिलाफ भी हुए, बिल्कुल। क्या वाकया नहीं, वो एक खबर थी बस उस वक्त, चूंकि देखे साफत में तो अब तो मैच्योर हो गया, अल्फाजों का भी बड़ा चुनाव किया। उस वक्त मैं इतनी मेरी एजुकेशन का वो फुकदान था, मैंने जज्बात में ये खबर लिखी कि किसी पुलिस ऑफिसर वाले ने एक गाड़ी 2 नंबर गाड़ी थी, छोड़ दी, उसके पैसे ले ली। मुझे उसकी इन्फॉर्मेशन मिली, मैंने खबर बना दी कि हराम की कमाई से एक पुलिस ऑफिसर की कोठी बनने लगी। ये उसकी वर्ड से और हेडलाइन थी, उस पर फिर मुझे उठाया गया, सीएमपीओ की कोशिश की गई, फिर वो भी ना बना। लेकिन बहस मुबासे के बाद, सरनश के बाद मुझे तो छोड़ दिया, लेकिन उसके बाद मुझे बहुत ज्यादा शार्प इंतजामिया ने मुझे टारगेट में रख दिया कि ये बड़ा डेंजरस है, तो खबरें तो लिखता है। तो इस तरह की मेरी बेशुमार हेडलाइन खबरें चलती रही। अच्छा, आपकी एक डीसी के साथ भी बड़ी तनाज़ा रहा, वो क्या चक्कर? वो भी बस एक था, डीसी साहब एक थी, उसने किसी जगह पे इख्तिरात का नाजायज इस्तेमाल किया, तो फिर मैंने एक खबर ब्रेक कर दी और खबर ठीक थी, उस पर फिर वो खबर बहुत दूर चली गई और कई साल तक वो मुकदमा ज़ाहिर समाप्त। अच्छा सर, आप बताते हैं आपकी शख्सियत जरा मुतनाज़ा रही और साथियों के साथ भी आपके तनाज़े रहे जी, बहुत ज्यादा, यूनियन वालों के साथ भी आपकी तनाज़े रहे। जी जी बिल्कुल। क्या आप समझते हैं कि वो बुरे थे या आप उनके साथ नहीं चल सके? हाँ, ये तवज्जो तलब बात है, ना वो बुरे थे ना हम बुरे थे। कुछ इख्तियारात ऐसे थे तो वो कहते थे हम सच्चे हैं, हम कहते थे हम सच्चे थे, तो हमने फिर उस पर काफी वक्त जाया कर दिया, एक दूसरे को अच्छा बुरा कहते कहते। अब हमें समझ आई है कि हमने वक्त जाया किया, ना वो बोले थे ना हम बोले थे, जिस बात का तनाज़ा था उसको हमने छोड़ देना था, किसी उसको समझ नहीं। मुझे उस्ताद एक मिला, उसने मुझे एक बात कही, उसके बाद मेरे अच्छे खासे गम कम हो गए। उसने कहा था कि दरिया में अगर दरिया में रहना है तो दरिया के अंदर जब आपने तैरना है तो फिर उसके मोटा मोटा ऊपर से जाए, उसके अंदर न जाए, बस जो कुछ मिल रहा है ठीक आगे चले जाए, आगे चले जाए, उलझेंगे तो फिर आपका मकसद आया डूब जाएंगे। हमने मकसद, सरदार साहब ने एक बात कही थी, वो मेरे ज़हन में आज भी है। उसने कहा देखें मेरा ताल्लुक मिडिल तबके से है, अब एक मैदान है उसके अंदर सबके घोड़े दौड़ रहे हैं, आजम खान का घोड़ा, गुस्ताज़ खान का घोड़ा, दीगर जरगोल खान का फलां नवाबजादा फलां, तो उसमें सरदार यूसुफ का घोड़ा भी दौड़ रहा है। अब पब्लिक जो है वो ज्यादा सरदार यूसुफ साहब के घोड़े को डिस्टर्ब करती है, उसको पत्थर मारती है, बुरा भला अलकाबात कहती है। अब मैं पीछे मुड़कर वो कहूंगा कि और भी है उनको आप कुछ नहीं कहते, मुझे क्यों डिस्टर्ब करते? तो इसका इस तरह हुआ कि फिर वो मंजिल पे मैं नहीं पहुंच सकता, लिहाजा मैंने पीछे की परवाह नहीं करनी, किसी ने क्या कहना है उसको नहीं देखना, मैंने मंजिल को अचीव करना है, टारगेट में जाना है, उसके लिए मैंने रात दिन मेहनत कर दी और वही मेहनत मैंने सामने रखी। मेरे उस्ताद हैं सरदार साहब, उनसे अच्छी बात सीखी, ब्रिगेडियर गुलाम हुसैन चीमा साहब से अच्छी बातें सीखी, ब्रिगेडियर हफीज साहब से अच्छी बातें सीखी, आप जैसे अच्छे लोगों से सीखी, उस्ताद से सीखी, लोगों से सीखी। खुदा जानते हैं आज मुझे 30 सालों में मैंने रोड भी तो सब कुछ सीखा है। मुझे घर से तरबियत का वो सिला नहीं था, जिस जगह हम रहते हैं उस जगह मैंने गाड़ियों पर। अच्छा, आपकी शख्सियत तनाज़े में रही है,
اس کے باوجود بھی آپ نے اپنا مقام بنایا, آپ کسی سے دست و گریباں نہیں ہوئے, نہیں. آپ خبر کی جگہ آج تک آپ نے خبر پیش کی. اچھا کہیں پر خوف آیا, کہیں پر ڈر محسوس ہوا, کہیں پر پچھتاوا ہوا؟ بالکل ایک دفعہ کی بات ہے. دیکھیں یہ سوال آپ نے میرا پسند ہی کر دیا, گھر کا سوال ہے. میں نے ایک کار لفٹر کی خبر لکھی, جب وہ پنجاب سے گاڑیاں لاتا ہے یہاں پہ فروخت کرتا, اس کا کوئی پکوڑا مجھے مل گیا, اس نے مجھے پورا اس کا طریقہ واردات بتا دیا. تو اس نے مجھے دن کو کہا کہ آپ نے یہ خبر لکھی ہے فلاں اخبار میں چھپی ہے, تو آج رات میں آپ کا مہمان ہوں. مجھے تو دھمکی دے دی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے آج میں دیکھ لوں گا. تو انہیں ویسے مجھے ڈرانے کے لیے کہا ہوگا. تو میں رات جب گھر گیا 10-11 بجے کا وقت ہوگا, تو پھر میرے ذہن میں یہ بات تھی کہ وہ آئے گا, اور مجھے نیند نہیں آ رہی تھی. تو میں گھر کے لان میں باہر نکل کر گھوم پھر رہا تھا, گرمیوں کے دن تھے. تو بیوی میرے آڑ میں تھی کہ اس کو آج کوئی مسئلہ ہے, کسی نے تھریٹ دیا ہے. تو وہ مجھے چھپ چھپ کر چیک کر رہی تھی. جب میں آگے اس لان میں جا رہا تھا, وہ بلب جب ایک دوسرے کو کراس ہوتے ہیں تو درمیان میں اس بیوی کا سایہ آ گیا. جب میں سمجھا یہ بنا آ گیا, میں گھبرا کر اس کے گلے سے لگا, تو بیوی نے کہا کیا ہو گیا؟ میں نے کہا کسی نے دھمکی دی تھی, میں نے شاید وہی آ گیا. پھر آپ صافت چھوڑ دیں. میں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہوتا, دھمکیاں ملتی رہتی ہے, دکھ ہوتے ہیں, میرا خون خشک ہوتا رہا ہے, لیکن میں نے کبھی اپنے موقف سے دستبردار نہیں ہوا. خبر کوشش میری 100% یہ رہی ہے کہ سچی ہو. اگر سچ کوئی تلاش میں وہ میں جھوٹ بول رہا ہوں, اس کے لیے میں معافی مانگتا رہا. کیا خوبصورت. اچھا اب رہی بات بیوی کی, لازمی بات ہے بیوی جو ہے وہ ہمارا کپڑا ہے, اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے. تو کبھی ہماری بھابھی نے آپ سے کہا سردار جی کس عذاب میں پڑے گئے, نہ آپ کا دن کا پتہ ہے نہ رات کا پتہ ہے, لکھتے رہتے ہیں, بولتے رہتے ہیں, پڑھتے رہتے ہیں, میری سوکنے آپ نے پالی ہے, تو کبھی تنگ ہوئی آپ کی صحافت سے؟ صحافت سے ایک بات ایک دفعہ ہوا ہے. ایک دفعہ اس طرح ہوا, ایک تو وہ کہتی تھی کہ گھر میں آپ اکثر دوسری تیسری دن آتے, بہت ساری چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے, بچے چھوٹے تھے, تو وہ بیچاری جس طرح ایسے کیسے وہ گزارا کر رہی تھی. لیکن چلے وہ تو گزر گیا. لیکن ایسا ہوا کہ وہ زیادہ بچوں میں الجھی رہتی تھی, تو اس کے جو ہے نا بناؤ سے مجھے باہر کی چونکہ ماحول کے مطابق نہیں تھا, تو میں نے ایک دن گلا کر دیا کہ میں نے کہا دیکھیں جب میں آتا ہوں تو آپ کو اس طرح ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ آپ سارا دن کھاتے پیتے ہیں, ہوا میں اڑتے ہیں, ہم تو ادھر اپنے بچے پالتے ہیں, زیادہ نخرا ہے تو آپ کر لیں. تو اس نے جب غصہ کیا تو میرے ساتھ ایک میرے جاننے والی تھی, جو کہ میں اس قابل نہیں ہوں, اللہ معاف کرے, میں افضل کہتا ہوں, میں نے کبھی کسی بیٹی کے اوپر بری نظر نہیں رکھی, لیکن میری ایک بہت اچھی جاننے والی. میں نے کہا بہن میرا ایک مسئلہ حل کر دیں. اس نے کہا کیا؟ میں نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ بیوی تھوڑا مجھے ڈسٹرب کر رہی ہے, رات کو مجھے 11 بجے فون کریں اور تھوڑا سا کہیں اس طرح کی بات کریں, وہ سمجھ جائے کہ اس کے ساتھ کوئی لڑکی بات کر رہی ہے. وہی ہوا, میں نے پلان کے تحت رات کو میں گیا, فون پڑا تھا, کال آئی اس کی, تو وہ سوئی ہوئی تھی. تو میں نے کال اٹھائی, ہیلو جانو کیا حال ہے؟ میں نے کہا ٹھیک ہوں. کہتی ہے ڈائن کدھر ہے؟ اس کو آواز آ گئی, تو پھر اس نے موبائل لے کر اس کو ڈائن بنا دیا. وہ پھر میں نہیں کہہ سکتا. اس کے بعد پھر آج تک وہ الحمدللہ مجھے میرے معیار کے مطابق ہے. ناظرین یہ امیر عبدالقدار صاحب جو ہے وہ یہ کوئی لے دے نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے. اور ہم جو صحافی ہیں بالکل ہم فنکار بھی بڑے ہوتے ہیں, وہ صحافی کو فنکار ضرور ہونا چاہیے. بالکل اگر وہ فنکار نہیں ہے وہ صحافی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ فنکار جو ہے وہ آڈینس دیکھتا ہے, اور آڈینس کیا چاہتی ہے وہ صحافی فراہم کرتا ہے. امیر عبدالقدار صاحب بہت اچھا لگا, بچوں کو اس طرف لے کے آئے, بچے کیا کر رہے ہیں, بچوں کے ساتھ کیا پلان کیا ہوا؟ جی بالکل اس طرح ہے. بچے الحمدللہ میرے 6 بیٹے اور 3 بیٹیاں ہیں. بڑی محبت رہی آپ کی؟ اللہ کا فضل ہے جی, بالکل یہی ہے. یہ اس لیے محبت رہی ہے کہ ایکچولی بس میرا گھر سے گھر کے ساتھ میرا محبت کا رشتہ رہا ہے, اور اب بھی ہے. مجھے بیوی دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ مجھے بیوی اپنے ایمان سے اچھی لگتی ہے, کیونکہ وہ میرے بچوں کی ماں ہے, اور بچے میرے اتنے فرما بردار ہے کہ میں تصور بھی نہیں کر سکتا. میرا بڑا بیٹا حلال کی کمائی سے پیدا ہوئے, جی گلفراز افضل, اللہ تعالیٰ اسے اللہ دنیا آخرت کی اسے خوشیاں نصیب فرمائے. گلریز, گلمال, کیپٹن سرفراز, بہت سارے. ایک بیٹا میرا سعودی عرب میں ہے, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. ایک بیٹا اسلام آباد میں پریکٹس کر رہا ہے, کیپٹن سرفراز افضل. ایک بیٹا میرے ساتھ ہے, 2 زیر تعلیم ہے. بڑی بچی میری ہے یونیورسٹی سے, اس نے ابھی BS کیا ہے, اور دوسری جو ہے وہ BA کر رہی ہے, اور ایک میٹرک میں. سارے بچے ایجوکیٹڈ ہیں, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اچھا گھر اللہ نے دیا, گاڑی آئے. گھر پہ آپ کا ایک ولاگ بنا تھا کہ یہ میرا گھر, اور اس گھر کو میں اس طرح بنایا, مجھے بڑا پسند آیا. آپ نے ایک اینٹ بنائی, آج آپ کو پیسے ملے, آپ نے ایک اینٹ لگائی, کل ملی دوسری اینٹ, بالکل بھی آپ صحیح کرے, وہ بڑا اچھا بھی جاتا. اچھا امیر عبدالقدار صاحب آخر میں مانسلہ کے وہ کون سے صحافی جو آپ کے ساتھ رہے, جن سے آپ نے مدد ملی,
تو ان کے نام ہو جن سے آپ کو حوصلہ ہی ملا, جو آپ کے دوست بھی رہیں. بہت کیا بات ہے یار مشتاق صاحب, میں آپ کا بہت مشکور ہوں, یہ بڑا احسان کی بات ہے. میرے ساتھ اگر میں مسعود شوق کا نام نہ لوں تو میں بڑا بددیانت ہوں گا. وہ کہ میرے بچوں کی طرح ہے, لیکن بہت آنیسٹ آدمی ہے, ینگ آدمی ہے, ٹھیک آدمی ہے. مجھے بہت برداشت کیا, میں نے اس سے بہت کچھ سیکھا, اس نے مجھ سے بہت کچھ سیکھا. مجھ سے اس سے تجربہ سیکھا, اس سے میں نے تعلیم سے بھی اور صحافت میں اس کا بڑا مقام تھا, وہ ایڈیٹر تھے. دوسرا شہزاد یہ سب لوگ کہتے ہیں بہت اچھا آدمی, جس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے ننگا کھڑا ہوتا ہے, کھل کے عبادت کرتا ہے. مخاطب اس کی کبھی مخاطب سامنے کی ہے. شیر افضل گجر ہے, انتہائی اچھا آدمی ہے. طاہر شہزاد ہے, خوبصورت آدمی ہے. اللہ بخش شاہ صاحب تھے, مسعود مشتی صاحب بہت قیمتی آدمی تھے. میاں حسین صاحب سینئر آدمی, بہت اچھے آدمی ہیں. ایسے لوگوں کے ساتھ جتنے بھی میں کیا نام کس کا لوں, جن کے میں نام نہیں لے سکا, وہ بھی میرے ساتھ تقریباً ہر آدمی بہت ہی اچھا, بہت ہی ٹھیک رہا ہے. جو ایک آدھ ایک دکھا ہے انہوں نے الٹیپل کی کوشش کی ہے, آگے دیکھا ہے اس کے کچھ نہیں ہے, بندہ ٹھیک ہے, وہ بھی بیچارے. آخر میں یہ بتائیے گا, اگر آپ صحافی نہ بنتے تو کیا بنتے؟ ہاں, اگر میں صحافی نہ ہوتا نا جی, تو میرا دل کرتا تھا کہ میں رشد و ہدایت کا پیغام لے کر پوری دنیا میں جاتا اور میں لوگوں کو کہتا کہ لوگوں یہ دنیا عرضی ہے, ایک دن ہم نے چھوڑنا ہے. اور یہ صحافت بھی ایک پیغام ہے, یہ بھی ایک عوام کی خدمت ہے کہ مظلوم کا ساتھ دینا, اس کے ساتھ چلنا, اس کو انصاف دینا. مجھے ایک وکیل صاحب نے کہا تھا 4-5 ہزار روپے میں آپ 2 لاکھ کی خبر, 2 لاکھ کسٹمر ہم سے لوز کر دیتے. آپ 4-5 ہزار میں خبر بریک کرتے, اس کو انصاف مل جاتا ہے, پھر وہ مقدمہ ہی ختم ہو جاتا ہے. یہ اس کے الفاظ تھے. ہم اتنی کم قیمت پر اس بندے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور اپنی جان داؤ پہ لگا دیتے ہیں. کسی کے خلاف کھڑا ہونا کوئی آسان کام ہے, حق کے نہ اتنا آسان کام ہے. لوگ ہمارے دشمن ہوتے ہیں, ہمیں نظر میں رکھتے ہیں, اس بندے نے مجھے یہ کیا, اور دوسرا لوگ ہم سے اسی لیے ڈرتے ہیں کہ وہ گناہ خدا سے ڈر کر وہ گناہ نہیں چھوڑتے. اس صحابی کو دیکھ دیں کہ ہماری انسلٹ نہ ہو جائے, کئی گناہ وہ ہم سے دیکھ کر چھپ جاتے ہیں. اچھا, آخر میں جاتے جاتے میں آنے والے صحافیوں کو کیا پیغام دیں؟ میں کہتا ہوں خدا را اخلاق کا دامن کبھی ہاتھ سے نہ جانے دیں. جب بھی صحافت کریں بردباری کے ساتھ کریں, تسلی کے ساتھ کریں. ایک کسی کی مجبوری سے ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. جو مجبور ہوگا اس کو اس حد تک ریلیف دیں جس طرح آپ خود کھڑیں, پھر صلاح اللہ سے مانگے, اللہ تعالیٰ آپ کو غیب سے مدد کرے گا. اب یقین جانے جی, اگر میں کسی کی صحافت میں کروں, میں نے الفاظ کہتا ہوں, میں نے صحافت پیسوں کے لیے نہیں کی ہے. میں گھر سے اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ کوئی میرا انتظار کر رہا ہوگا, کوئی مجھے سوچ رہا ہوگا کہ وہ بندہ ہوتا اور میں کر لیتا. تو جب میں اس کے ساتھ کام کرتا ہوں تو مجھے نہیں پتا کہ میرے لیے وہ میرے کون سے مسئلے وہ اللہ پاک اس کے ذریعے حل کروا دیتا ہے. تو میری نیت یہ ہوتی ہے کہ میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں. بہت شکریہ جی. وقت کے دامن میں میر عبدالگزار صاحب اختصار رہا ہے, وقت کے دامن میں ہمیشہ اختصار رہا ہے, کمی رہی ہے, تنگی رہی ہے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر ایک اور نشست کریں گے, پھر ایک کریں گے. اللہ آپ کو زندگی دے, اس دن آپ کو قائم رکھے. آپ کو دیکھ کر بے شمار لوگ جو ہے وہ صحافت میں آ رہے ہیں اور انشاءاللہ آئیں گے. آپ ایک استعارہ ہیں, آپ مانسرے کی صحافت کا فخر ہے. سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ مظلوموں کے ساتھی ہیں, آپ نہ ڈر ہیں, آپ ہونسٹ ہیں, انسان ہیں. بشری خامیاں, بشری تقاضے وہ آپ ہی رکھتے ہیں اور ہم بھی رکھتے ہیں. پروگرام کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. ہمارے گلزار صاحب کے لیے, میر عبدالگزار صاحب کے لیے, صحافت کے لیے, خوبصورت مانسرے کے لیے, بہترین پاکستان میں دست بدستہ معذرت خواہ ہوں. دعا نیوز کے پلیٹ فارم سے تمام دیکھنے والوں سے خدا را میں یہ آپس میں بیٹھا ہوں. جس چیز کو میں ٹھیک سمجھ کر جنگ لڑتا رہا ہوں, اگر وہ غلط ہوئی ہے تو میں اس سے معافی مانگتا ہوں. ایک بات. دوسری, میں تمام عوام و ناس سے معافی مانگتا ہوں. میری ہاتھ سے, زبان سے, آنکھ سے کسی کو دکھ پہنچا ہوں. میں انسان تھا, مجھے اللہ کی رضا کے لیے معاف کریں. اگر مجھے کسی نے کوئی اس طرح کیا, میں نے اس کو فی سبیل اللہ معاف کر دیا. ہاں, کسی کا کچھ لین دین ہے, اگر مجھے یاد نہیں کچھ دکھا دیں, میرے ذہن میں آ جائے, میں اس کو دینے کا پابند ہوں. خدا مجھے اس وقت تک موت نہ دے جب تک کسی کا جو حق ہے وہ میں ادا نہ کر سکوں. خدا مجھے حق ادا کرنے کی توفیق عطا. کیا خوبصورت بات کی ہے جی. ہم بھی معافی مانگتے ہیں اگر ہم سے غلطی ہو گئی ہو, ہم سے کسی کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہو, چیز یہ ہے جان بوجھ کے, تو وہ تو بڑی اس سے معافی مانگتے ہیں. انجانے میں ہوئی تو پھر وہ آپ معاف کر دیں. اگر ہم نے جان بوجھ کے کی تو ہم معافی مانگتے ہیں. انجانے میں ہوئی تو آپ معاف کر لیجئے گا. ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو حق کے ساتھ, سچ کے ساتھ اور اچھے مانسرے کے ساتھ آپ کے ساتھ ہوں گے. اچھی انفارمیشن آپ تک شیئر کرتے ہیں. بہت شکریہ جی. آپ کی دعاؤں کے تعلق رہیں گے. بہت شکریہ. بہت تھینک.